बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। अमेरिका से मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है लेकिन अब भी बहुत फासला बरकरार है। ईरानी स्पीकर ने बड़ा बयान जारी कर दिया। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकर कलीबाफ ने कहा है कि अमेरिका से मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है लेकिन अब भी बहुत फासला है। ईरानी वफ्द के सरबराह ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि अमेरिका ने नाकाबंदी का ऐलान किया जो एक भोंडा और जारहाना फैसला है। दूसरे ममालिक आपने हुर्मत से गुजर सकते हैं मगर हम नहीं, ये नामुमकिन है। बाकर कलीबाफ का कहना था कि अमेरिकी माइन स्वीपर अपनी मौजूदा पोजीशन से 1 इंच भी आगे न बढ़े। अमेरिकी माइन स्वीपर आगे बढ़े तो हम यकीनी तौर पर फायरिंग करेंगे। ये बात अमेरिकी वफ्द को वाज़िह तौर पर बता चुके हैं। उनका मजीद कहना था कि जंग में दुश्मन के 170 से 180 ड्रोन और अमेरिका का F-35 लड़ाका तैयारा निशाना बनाया, जो मामूली बात नहीं है। ईरान की जंगी टेक्नोलॉजी की तफसील में नहीं जाना चाहता मगर दुश्मन बात ज़रूर समझ गया होगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं तेल की तरसील मुतासर होने का खदशा। यमनी हौसियों की आबने बाबल मंदब बंद करने की धमकी। यमन के हौसी ग्रुप ने अहम समुद्री गुजरगाह आबनाए बाबल मंदब को बंद करने की धमकी दे दी। आबनाए बाबल मंदब बंद होने से आलमी तजारत और तेल की तरसील शदीद मुतासर होने का खदशा पैदा हो गया है। और मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक हौसी क़यादत का कहना है कि अगर अमेरिका की जानिब से अमन की राह में रुकावटें डालने का सिलसिला जारी रहा तो वो इस अहम गुजरगाह को बंद करने पर मजबूर हो सकते हैं। हौसियों ने दावा किया कि अगर आबनाए बाबल मंदब बंद की गई तो इसे दोबारा खुलवाना किसी भी ताकत के बस में नहीं होगा। उन्होंने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि वो फौरी तौर पर ऐसी पॉलिसियों का खात्मा करे जो खित्ते में अमन के क़याम में रुकावट बन रही हैं। माहिरीन के मुताबिक बाबल मंदब दुनिया की अहम तरीन बहरी गुजरगाहों में शामिल है जहाँ किसी भी किस्म की रुकावट आलमी मैशत पर गहरे असरात मुरतब कर सकती है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ट्रंप ने ईरान पर हमला करके अमेरिका की ताकत का भरम तोड़ दिया। बेलारूस के सदर ने बड़ा पैगाम जारी कर दिया। बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने अमेरिका को खबरदार करते हुए कहा है कि अगर वाशिंगटन ईरान का मुकाबला नहीं कर सकता तो इसे चीन जैसे बड़े ममालिक से तसादम से गुरेज करना चाहिए। रूसी मीडिया को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दौरे ने यह हकीकत वाज़ह कर दी है कि अमेरिका को जितना ताकतवर समझा जाता है वो उतना मजबूत नहीं। चीन जैसी बड़ी माशी व अस्करी ताकत के सामने अमेरिका को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। लुकाशेंको ने मजीद कहा कि अमेरिका के असल मफादात दुनिया भर में तेल और गैस के वसाइल पर कंट्रोल हासिल करने हैं और वो अपने मकासद के लिए मुख्तलिफ रास्ते इख्तियार करते हैं। उन्होंने अमेरिका की पॉलिसियों को दोहरे मियार का हामिल करार देते हुए कहा कि वेनेजुएला, क्यूबा और मशरिक़ वस्ती में अमेरिकी इक़दामात असल आमरीत की मिसाल हैं। उन्होंने मगरबी इंसानी हकूक़ के दावों पर भी तनकीद करते हुए कहा कि अमेरिका खुद को जमहूरियत का अलंबरदार कहता है लेकिन वहाँ हकीकी जमहूरी इक़दार और इंसानी हकूक़ का एहतराम नज़र नहीं आता। उन्होंने इसराइल के साथ अमरीकी ताउन पर भी सवालात उठाते हुए बाज़ अस्करी कार्रवाइयों में आम शहरियों की हलाकतों को अफसोसनाक करार दिया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमरीकी फ़ौज की बैनुल-अक़वामी पानियों में तजारती जहाज़ जब्त करने की तैयारियां शुरू। अमरीकी फ़ौज आइंदा दिनों में ईरान से मुंसलिक तेल बरदार जहाज़ों पर चढ़ाई करने और बैनुल-अक़वामी पानियों में तजारती जहाज़ों को जब्त करने की तैयारी कर रही है। खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक मशरिक़ वस्ती से बाहर भी अमरीकी फ़ौज की बहरी कार्रवाइयों का दायरा वसी हो रहा है। यह मनसूबाबंदी ऐसे वक्त में सामने आई जब ईरानी फ़ौज आबने हुर्मुज़ पर अपनी गिरफ्त मजबूत कर रही है और उन्होंने हफ्ते के रोज़ कई तजारती जहाज़ों पर हमले किए। ईरानी पासदारान इनकलाब ने ऐलान किया कि ये आबी गुजरगाह ईरान के सख्त कंट्रोल में है। इस पेशरफ्त के बाद शिपिंग कंपनियां शदीद तशवीश में मुब्तला हो गई हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। आबने हुर्मुज़ बदस्तूर बंद, अमेरिका के साथ मुज़ाकरात की कोई तारीख तय नहीं, ईरान का ऐलान। मशरिक़ वस्ती में कशीदगी बरकरार है जहाँ ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात तातुल का शिकार हैं जबकि आबने हुर्मुज़ बदस्तूर बंद है। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा सैयद ख़तीबज़ादा ने कहा है कि अमेरिका के साथ नए मुज़ाकरात की कोई तारीख तय नहीं की गई। उन्होंने वाशिंगटन पर तनकीद करते हुए कहा कि अमेरिका अपनी सख्त और यकतरफा शराइ से पीछे हटने को तैयार नहीं।
جس کے باعث بات چیت آگے نہیں بڑھ پا رہی۔ ایران نے واضح کر دیا ہے کہ جب تک امریکہ ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی ختم نہیں کرتا تب تک آبنۂ ہرمز کو دوبارہ نہیں کھولا جائے گا۔ یہ آبی گزرگاہ عالمی تجارت اور تیل کی ترسیل کے لیے انتہائی اہم سمجھی جاتی ہے۔ دوسری جانب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ ایران کے ساتھ کسی معاہدے پہنچنے تک بحری ناکہ بندی برقرار رہے گی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ امریکہ کسی قسم کے دباؤ یا بلیک میلنگ کو قبول نہیں کرے گا۔ ادھر خطے میں کشیدگی میں مزید اضافہ اس وقت ہوا جب اسرائیل نے جنگ بندی کے باوجود جنوبی لبنان میں حملے کیے۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ انہوں نے ایک نئی یلو لائن قائم کی ہے جسے وہ سیکیورٹی حد قرار دے رہے ہیں۔ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون نے لبنان میں ایک فرانسیسی امن فوجی کی ہلاکت کا ذمہ دار حزب اللہ کو ٹھہرایا ہے، تاہم حزب اللہ نے اس الزام کی تردید کر دی۔ تجزیہ کاروں کے مطابق ایران، امریکہ اور اسرائیل کے درمیان بڑھتی ہوئی کشیدگی نہ صرف خطے بلکہ عالمی معیشت اور سلامتی کے لیے بھی خطرہ بن سکتی ہے، خصوصاً اس وقت جب اہم آبی راستہ بند ہو اور مذاکرات تعطل کا شکار ہوں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کی بڑی وارننگ، جنگ دوبارہ شروع ہوئی تو عالمی جنگ بن جائے گی۔ ایران کے ایک اعلیٰ فوجی عہدیدار نے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر ایران کے خلاف جنگ دوبارہ شروع کی گئی تو ایک بڑی عالمی جنگ کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ ایرانی فوج کے بریگیڈیئر جنرل محمد رضا نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ امریکہ کسی بھی صورت ایران کے میزائل بنانے کی صلاحیت کو ختم نہیں کر سکتا۔ ان کا کہنا تھا کہ ایران اپنی دفاعی طاقت کو مزید مضبوط کر رہا ہے اور کسی بھی ممکنہ حملے کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے امریکہ کو سخت پیغام دیتے ہوئے کہا کہ اگر ایران پر مسلط جنگ دوبارہ شروع ہوتی ہے تو اس بار رد عمل زیادہ شدید ہوگا اور حالیہ مہینوں میں تیار کیے گئے جدید میزائلوں کے ذریعے جواب دیا جائے گا۔ امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے 28 فروری کو ایران پر بڑے پیمانے پر حملے کیے گئے تھے، جس کے بعد ایران نے بھی جوابی کارروائیاں کی۔ دونوں فریقین کے درمیان تقریباً 40 روز تک شدید کشیدگی اور جھڑپیں جاری رہیں۔ بعد ازاں پاکستان کی سفارتی کوششوں کے نتیجے میں دونوں ممالک 2 ہفتوں کی جنگ بندی پر آمادہ ہوئے۔ اس کے بعد 11 اپریل کو اسلام آباد میں امریکہ اور ایران کے اعلیٰ سطح کے وفود کے درمیان مذاکرات بھی ہوئے، جنہیں کشیدگی کم کرنے کی اہم پیش رفت قرار دیا گیا۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ ایران کی جانب سے اس قسم کے بیانات خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کی عکاسی کرتے ہیں اور اگر سفارتی کوششیں ناکام ہوئی تو صورتحال مزید بگڑ سکتی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں شمالی کوریا کا ایک اور میزائل تجربہ۔ شمالی کوریا نے اپنے مشرقی ساحلی حدود کے قریب سمندر کی جانب متعدد بیلسٹک میزائل داغ دیے۔ یہ رواں سال کے دوران شمالی کوریا کا 7واں جبکہ صرف اپریل میں 4تھا میزائل تجربہ ہے۔ جنوبی کوریا کی فوج کے مطابق میزائل اتوار کی صبح تقریباً 6:10 مشرقی ساحلی شہر سنپو کے قریب سے داغے گئے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ صورتحال کے پیش نظر نگرانی سخت کر دی گئی ہے اور امریکہ و جاپان کے ساتھ قریبی رابطہ رکھا جا رہا ہے۔ جاپانی حکومت کے مطابق میزائل ممکنہ طور پر جزیرہ نما کوریا کے مشرقی ساحل کے قریب گرے، تاہم جاپان کی خصوصی اقتصادی زون میں داخلے کی کوئی تصدیق نہیں ہوئی۔ دوسری جانب جنوبی کوریا کے صدارتی دفتر نے ہنگامی سیکیورٹی اجلاس بھی طلب کر لیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جنگ بندی ختم ہونے پر اسرائیل اور امریکہ ایران پر حملے کے لیے تیار ہیں۔ اسرائیلی عہدیدار نے خبردار کر دیا۔ اسرائیلی عہدیدار کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ جنگ بندی ختم ہونے پر اسرائیل اور امریکہ ایران پر حملے کے لیے تیار ہیں۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی عہدیدار کا کہنا ہے کہ ایران میں ممکنہ اہداف کی نئی فہرست تیار کر لی گئی ہے۔ اسرائیلی عہدیدار کا کہنا ہے کہ ملٹری انٹیلیجنس ایران کی صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ایران کی توانائی تنصیبات بھی ممکنہ اہداف میں شامل ہیں۔ واضح ہے کہ گزشتہ روز امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا کہ اگر بدھ تک جنگ کے خاتمے کے لیے کوئی طویل مدتی معاہدہ طے نہ پایا تو ایران کے ساتھ جنگ بندی ختم کر سکتے ہیں۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق امریکی صدر نے جمعے کی شب فینکس ایریزونا سے واشنگٹن واپسی پر ایئر فورس 1 میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ممکن ہے کہ میں جنگ بندی میں توسیع نہ کروں، تاہم ایرانی بندرگاہوں پر ناکہ بندی برقرار رہے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ایرانی قیادت اپنے لوگوں کو مطمئن کرنے کے لیے کچھ مختلف کہہ رہی ہے۔ میں صرف درست اور سیدھی بات کر رہا ہوں، ایران کو کسی صورت جوہری ہتھیار حاصل کرنے نہیں دیں گے۔ میرے نمائندے مذاکرات کر رہے ہیں، حتمی فیصلہ میں کروں گا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔